अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज की वीडियो बहुत ही अहम है। आप मुकम्मल तवज्जो के साथ इसको देखें और समझें। इंशाअल्लाह ये वीडियो आप समझ जाएंगे तो ज़िंदगी में कभी आप गुमराह नहीं होंगे। लिहाजा मेरी गुजारिश है, मुकम्मल देखें और तवज्जो से समाअत फरमाएं और देखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारका में इरशाद फरमाया, मुस्लिम शरीफ की एक हदीस पाक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिसके रावी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि फरमाया रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आखिर ज़माने में कुछ लोग फ़रेब देने वाले और झूठ बोलने वाले होंगे। वो तुम्हारे सामने ऐसी बातें लाएंगे जिसको न तुम और ना तुम्हारे बाप दादा ने सुना होगा। तो ऐसे लोगों से बचो और इन्हें अपने करीब ना आने दो, ताकि वो तुम्हें गुमराह ना कर दे और तुम्हें फितने में न डाल दें। तो हदीस पाक का मफ़हूम क्या है? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जिसके रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, और हदीस कौन सी किस किताब की है? मुस्लिम शरीफ की। आखिर इरशाद फरमाते हैं, आखिर ज़माने में यानी क़ियामत के करीब कुछ लोग ऐसे फरेबी और झूठे होंगे जो तुम्हारे सामने ऐसी बातें लाएंगे, उस दौर में पैदा होंगे जो झूठे होंगे, कज़्ज़ाब होंगे, तुम्हारे सामने ऐसी बातें लाएंगे कि लोग और ना उनके माँ बाप सुने होंगे। यानी जिस दौर में ये झूठे और कज़्ज़ाब पैदा होंगे वो क़ुर्ब क़ियामत का ज़माना होगा, और उस ज़माने में पैदा होकर ये झूठे और कज़्ज़ाब ऐसी बातें लोगों के सामने पेश करेंगे कि वो लोग ना उनके बाप दादा इन बातों को सुने होंगे। लिहाजा अल्लाह के रसूल आगे क्या फरमाते हैं, जब ऐसे लोग पैदा हों, ऐसी बातें तुम्हारे सामने लाएं जिनको तुम्हारे बाप दादा ने कभी नहीं सुना होगा, तो ऐसे लोगों से दूर रहो, ऐसे लोगों से बचो और इनको अपने करीब ना आने दो, कहीं वो तुम्हें गुमराह ना कर दे और कहीं तुम्हें फितने में ना डाल दें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस मुबारका में आखिरी ज़माने में जिन जद्दालों की यानी जिन दज्जालों की और कज़्ज़ाबों के पैदा होने की ख़बर दी थी, मौजूदा ज़माने में इनके मुख्तलिफ़ ग्रोह पाए जाते हैं। मुसलमानों के सामने वो ऐसी बातें बयान करते हैं कि ना मुसलमान और ना उनके माँ बाप दादा कभी नहीं सुने होंगे, और हकीकत में यही लोग बदमज़हब, गुमराह और मुर्तद हैं। उनमें से आज पहला फ़िरक़ा जो है मैं बताता हूँ। चकड़ालवी एक फ़िरक़ा है। उसका अक़ीदा क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एलची हैं, यानी सिर्फ पैगाम पहुँचाने वाले थे, बस पैगाम पहुँचा दिया, बस वो ये कहते हैं हमें कुरान काफ़ी है। वो सारी हदीसों को नहीं मानते और अल्लाह के रसूल की फरमाबरदारी को भी वो ज़रूरी नहीं समझते। वो कहते हैं कुरान हमारे लिए काफ़ी है, अल्लाह के रसूल की फरमाबरदारी ज़रूरी नहीं है और हदीसों को मानना ज़रूरी नहीं है। ये एक अहले कुरान नामी फ़िरक़ा है जिनको चकड़ालवी भी कहा जाता है। लेकिन अल्लाह क्या इरशाद फरमाता है कुरान में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ऐ ईमान वालों अल्लाह और रसूल की इताअत करो। कुरान में है, लेकिन वो कहते हैं हम सिर्फ कुरान को मानेंगे, हदीस को नहीं मानेंगे। तो उनकी ये गुफ्तगू हमारे बाप दादा ने नहीं सुनी। ये नए दज्जाल कज़्ज़ाब हैं। और दूसरे नंबर पे है क़ादियानी। ये लोग मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को नबी और रसूल मानते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दूसरे नबी के पैदा होने को जायज़ ठहराते हैं, जबकि अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। लिहाजा ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, ख़त्म नबूवत का इनकार करके अल्लाह के रसूल के नबूवत के बाद, अल्लाह के रसूल के बाद किसी नबी के पैदा होने को जायज़ जो ठहराया और ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को जो इन्होंने नबी मान लिया, इस वजह से ये खारिज इस्लाम हो गए। और तीसरा फ़िरक़ा है राफ़ज़ी। राफ़ज़ी ये ग्रोह अपने आप को शिया कहता है। ये लोग पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुरा भला कहते हैं, गुमराह कहते हैं, और बाज़ तो इन पर कुफ्र का फ़तवा लगाते हैं।
یہ شیعوں کی پہچان ہے، رافضیوں کی پہچان ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ دوسرے کئی صحابہ پر یہ برا بھلا کہتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں، کھلم کھلا گالیاں دیتے ہیں۔ یہ شیعت کی رافضیت کی پہچان ہے۔ لیکن اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ میرے بعد میرے صحابہ کی عزت کرو، کیونکہ یہ تم میں سب سے بہتر ہیں، تم سے بہتر ہیں۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ میرے صحابہ کو گالی مت دو۔ لیکن یہ رافضی صحابہ کرام کو برا بھلا کہتے ہیں، ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، حضرت علی کی محبت کا ناٹک رچا کر دوسرے صحابہ کو اور خلفائے راشدین میں جو 3 خلیفہ پہلے گزرے ان کو یہ گالیاں دیتے ہیں، ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ اور چوتھا فرقہ ہے، یہ بات بھی ہمارے باپ دادا نہیں سنے تھے جو آج سن رہے ہیں۔ چوتھا فرقہ کون سا؟ خارجی۔ جس طرح شیعہ حضرت علی کی محبت میں غلو کر کے دوسرے خلفاء کو اور صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، یہ خارجی کیا کرتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور انہیں برا بھلا کہتے ہیں۔ اس گروہ کو یزیدی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جنتی نوجوانوں کے سردار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باغی قرار دیتے ہیں، جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا امام حسین اور حسن جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں خارجی امام حسین باغی تھے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کی پیارے دیوانہ، اور ان کی شان میں طریقے سے گستاخیاں کرتے ہیں اور بے ادبی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اور یزید پلید، جس نے کعبہ معظمہ اور روضہ منورہ کی سخت بے حرمتی کی، مسجد نبوی میں گھوڑے بندھوائے، جن کی لید اور پیشاب مسجد نبوی کے ممبر اقدس پر پڑے، اور ہزاروں صحابہ اور تابعین کو اس نے شہید کر دیا، اور مدینہ منورہ کی پاک دامن عورتوں کو اپنے خبیث لشکر پر 3 دن اس نے حلال کر دیا کہ جیسے چاہو ان کے ساتھ سلوک کرو۔ اور بی بی فاطمہ خاتون جنت کی خواتین جنت کی سردار جو بی بی فاطمہ ہیں، ان کے فرزند امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 3 دن بھوکا پیاسا رکھ کر وہ شہید کر دیتا ہے، اور شہادت کے بعد ان کے نازک جسم پر، یعنی امام حسین کے نازک جسم پر اس نے گھوڑے دوڑائے، یہاں تک کہ ان کی ہڈیاں چور چور ہو گئیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ لیکن اتنا سب کچھ جس نے کیا، یزید پلید کی وجہ سے جو یہ ہوا، ایسے خبیث یزید پلید کو یہ خارجی فرقہ جنتی قرار دیتا ہے اور اسے امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہے، اور امام حسین کو باغی کہتا ہے۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، اس ویڈیو میں نے یہ بتایا کہ 4 فرقوں کی پہچان بتائی کہ آخر زمانے میں اللہ کے رسول نے فرمایا جھوٹے اور کذاب لوگ پیدا ہوں گے، تمہارے سامنے ایسی باتیں لائیں گے جو تمہارے باپ دادا نہیں سنے ہوں گے۔ تو جس میں ایک خارجی ہے، ایک رافضی ہے، ایک قادیانی ہے، اور ایک چکڑالوی اہل قرآن ہے۔ آج کی ویڈیو میں نے ان کے تعلق سے بتایا۔ انشاءاللہ زندگی باقی رہی، اگلی ویڈیو میں اور کون سے کذاب ہیں، فریبی ہیں، جھوٹی باتیں کرنے والے فرقے ہیں، ان کے تعلق سے میں بتاؤں گا۔ اس کے بعد آپ کا کام ہے فیصلہ کرنا حق پر کون ہے اور باطل کون ہے۔ لہٰذا میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میں اپنے تمام سامعین سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ سنیں، اور ایسے ویڈیو اس دور کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ آپ مومن ہیں، اور مومن، سچا مومن وہ ہوتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، دوسرے کے لیے وہی پسند کرتا ہے۔ جب آپ کا عقیدہ اس ویڈیو کو سننے کے بعد تازہ ہو گیا یا کچھ معلومات میں اضافہ ہو گیا تو آپ سچے مومن ہیں۔ تو سچے مومن کی پہچان یہی ہے، آپ کو جو پسند ہے دوسرے کے لیے وہی پسند کرے۔ جب آپ کا عقیدہ سچا ہو گیا، آپ کو معلومات ہو گئے، تو آپ کا مومن ہونے کی روشنی میں یہ فریضہ بنتا ہے کہ ایسے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا جائے تاکہ لوگوں کا ایمان و عقیدہ درست ہو جائے اور بد مذہبوں کی پہچان انہیں ہو جائے۔ تو لہذا میں امید کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور کمنٹس بھی روانہ کیا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری جانب سے ہر نئی ویڈیو جو اپلوڈ ہوتی ہے اس کی سب سے پہلے آپ تک نوٹیفیکیشن پہنچ سکے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، دور حاضر کے ہر فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔